अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। CISSP डोमेन 5 क्या है? आइडेंटिटी एंड एक्सेस मैनेजमेंट। और इसके मैं 4 पार्ट रिकॉर्ड कर चुकी हूँ। अब मैं 5th पार्ट यानी 5वां पार्ट इसका रिकॉर्ड करने जा रही हूँ। और मैंने है ना 4th पार्ट को पॉइंट नंबर 24 पर फिनिश किया था, और मैं पार्ट 5 को जो है ना पॉइंट नंबर 25 पे शुरू करती हूँ। तो चले बिस्मिल्लाह करते हैं। पॉइंट नंबर 25, क्रेडेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम्स ना। ये सारा जितना भी डोमेन 5 चल रहा है, ये आइडेंटिफिकेशन के ऊपर ही सारा इसका फोकस है। अलग अलग इसके तरीके और इसकी चीज़ें बताई गई हैं इसके अंदर। तो 25 है, क्रेडेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम्स प्रोवाइड स्टोरेज स्पेस फॉर यूजर्स नेम एंड पासवर्ड्स। अच्छा, इसके पॉइंट्स क्या है? ऑफरिंग टू स्टोर द यूजर्स क्रेडेंशियल आफ्टर लॉगिंग इन। वो ऑफ़र करता है कि अगर तो आपको जो है अपनी लॉगिंग इंफॉर्मेशन को स्टोर करना है कि नहीं। फिर दूसरा पॉइंट है, शोइंग एन अकाउंट चूज़र अलाउइंग द यूज़र टू स्किप फॉर्म्स। आप इसके फॉर्म भी स्किप कर सकते हैं, यानी फॉर्म को स्किप कर सकते हैं। और तीसरा है, ऑटोमेटिकली लॉगिंग द यूज़र्स ऑन इन सब्सिक्वेंट, जैसे जब भी वो फॉलोइंग उसका विज़िट होगा, इवन इफ़ द सेशन इज़ एक्सपायर, वो ऑटोमेटिकली फिर लॉग इन कर देगा इवन दो है ना वो सेशन एक्सपायर भी हो चुका हो तो भी। फिर आता है पॉइंट नंबर 26, क्रेडेंशियल मैनेजर एप्स, जो कि एप्लीकेशंस हैं। विंडोज़ इंक्लूड्स द क्रेडेंशियल मैनेजर एपलेट इन द कंट्रोल पैनल। When a user enters credentials in a browser or a window application, it offers to save them. ठीक है ना, हमको आता है ना कि सेव योर पासवर्ड, सेव योर इंफॉर्मेशन। हम उसको कभी एक्सेप्ट करते हैं, कभी नहीं करते हैं ना। इट इनक्रप्ट्स द क्रेडेंशियल एंड स्टोर्स दैम। इनक्रप्ट होता है फिर आपकी सारी इंफॉर्मेशन और फिर स्टोर हो जाती है। थर्ड पार्टी क्रेडेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम्स are also available. For example, KeePass is a freeware tool that allows you to store your credential ना। अब मुझे नहीं पता था कि KeePass क्या होता है, तो मैंने इसका डेफिनेशन यहाँ लिख दिया है। KeePass Password Safe is a free and open source password manager primarily for Windows। ठीक है ना, मतलब मखसूस है विंडो के लिए, बट नॉट नेसेसरी एवरी टाइम विंडोज़ ही के लिए हो। फिर आता है 27 पॉइंट आता है, स्क्रिप्टेड एक्सेस और लॉग ऑन स्क्रिप्ट एस्टैब्लिश कम्युनिकेशन लिंक्स बाय प्रोवाइडिंग एन ऑटोमेटेड प्रोसेस to transmit login credential at the start of a login session ना। ये स्क्रिप्ट एस्टैब्लिश कम्युनिकेशन जो है ना, वो ऑटोमेटेड प्रोसेस है जो ट्रांसमिट करता है लॉगिन क्रेडिट्स को एट द स्टार्ट ऑफ अ लॉगिन सेशन। फिर आता है पॉइंट नंबर 28, सेशन मैनेजमेंट। When you are using any type of authentication system, it's important to use session management method to prevent unauthorized access ना। जब आप है ना यूज़ कर रहे हो ना किसी तरह का भी ऑथेंटिकेशन सिस्टम, तो बहुत ज़रूरी है कि जो सेशन मैनेजमेंट मेथड हो जो है वो बहुत ज़रूरी है, ताकि प्रिवेंट किया जाए, ताकि बचाया जा सके अनऑथराइज एक्सेस को ना। दिस इंक्लूड सेशंस ऑन रेगुलर कंप्यूटर्स such as desktop PCs and within online session within an application। फिर आता है मैनेजिंग द आइडेंटिटी एंड एक्सेस प्रोविजनिंग लाइफ साइकिल, रिफर टू द क्रिएशन, मैनेजमेंट एंड डिलीशन ऑफ अकाउंट ना। क्रिएट करना, उसको मैनेज करना अकाउंट को, और डिलीट करना ना। ऑल्दो दीज एक्टिविटीज़ में सीम मंडेंस, यानी कि इंटरेस्टेड एक्टिविटीज़ नहीं हैं ये, लेकिन दे आर असेंशियल टू सिस्टम एक्सेस कंट्रोल कैपेबिलिटीज़, पर ये ज़रूरी है। 30,
پوائنٹ نمبر 30 ہے provisioning and onboarding. An organization typically has an onboarding process after hiring new employees نا. یہ لازمی onboarding پروسیس تو چلے گا نا جب نئے بندے ہائر ہوتے ہیں نا. Creating new user account is usually a simple process, but the process must be protected and secured while organization security policy procedure. بہت سمپل سی بات ہے کہ جو آرگنائزیشن کی سیکیورٹی پالیسی اسی کے حساب سے اکاؤنٹ کریٹ ہوتے ہیں نا. ہر آرگنائزیشن کی ڈفرینٹ ہوتی ہے لیکن بیسک سیم ہی ہوتا ہے سب کا نا. The initial creation of a new user account is often called an enrollment or a registration نا. پھر آتا ہے پوائنٹ نمبر 31 ڈی پروویژننگ اینڈ آف بورڈنگ نا. آرگنائزیشنز امپلیمنٹ دیز پروسیسز وین امپلائیز لیو این آرگنائزیشن. جب کوئی نوکری چھوڑ کر چلا جاتا ہے نا تو کیا ہوتا ہے کہ دا ایزیسٹ وے ٹو ڈی پروویژن این اکاؤنٹ از ٹو ڈیلیٹ اٹ نا. اس کا اکاؤنٹ ڈیلیٹ کر دیا جاتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ مکمل طور پر ڈیلیٹ ہوتا ہے, اس کی انفارمیشن تو رہتی ہے ایچ آر کے پاس, لیکن یوں اکاؤنٹ ڈیلیٹ کر دیا جاتا ہے کہ تاکہ وہ کسی چیز کو بھی ایکسیس نہ کر سکے نا. سم ٹائم ریفر ٹو این اکاؤنٹ ریووکیشن نا. پھر آتا ہے اکاؤنٹ مینٹیننس جو کہ پوائنٹ نمبر 32 ہے. تھرو آؤٹ دا life of a user account, ongoing maintenance is required. Most maintenance deal with altering right and privileges نا. کسی بھی چیز کا خریدنا یا بنانا پھر بھی آسان ہوتا ہے, اس کو مینٹین کرنا بہت مشکل کام ہے, اور اگر مینٹین نہ کیا جائے کوئی چیز کو بھی نا تو وہ چیز پھر برباد ہو جاتی ہے. پوائنٹ نمبر 33 اکاؤنٹ ایکسیس ریویو. ایڈمنسٹریٹرز پیریوڈکلی ریویو اکاؤنٹس ٹو انشور they don't have excessive privileges. It is important to guard against two problems related to access control نا. یعنی کہ جو ایکسیس دیا جاتا ہے امپلائیز کو نا, اس میں یہ میک شور کرنا ہوتا ہے کہ ایکسٹرا پریویلیجز نہ دی جائیں, یعنی ایکسٹرا سمجھیں کہ ان کو پتہ نہیں اردو میں کیا کہتے ہیں, یعنی ان کو اتنے رائٹس نہ دیے جائیں, جو بھی اردو کا نہیں معلوم مجھے اس کا لفظ. Excessive privileges na occur when users have more privilege than their assigned work task dictate. If a user account has excessive privileges, administrator should revoke unnecessary privileges. کچھ امپلائیز کو بہت زیادہ ریسورسز دے دیے جاتے ہیں یا انہیں بہت زیادہ چھوٹ دے دی جاتی ہے, تو ایڈمنسٹریٹرز کو اس بات کو میک شور کرنا چاہیے کہ اتنی ہی چھوٹ دو یا اتنا ہی اس کو پریویلیج دو جس کے وہ قابل ہے یا جو اس کے جاب ڈسکرپشن میں ہے نا. اگر کوئی اننیسیسری زیادہ دے دیا گیا ہے تو کوشش کرنی چاہیے کہ اسے ختم کر دیا جائے نا. اور پھر آتا ہے کریپنگ پریویلیجز. Involve a user account accumulating additional privileges over time as job roles and assigned tasks change. ہمیں معلوم ہے کہ نوکری کے جو دوران ہے نا کیا ہوتا ہے کہ ہے نا, جیسے جیسے پوزیشن بڑھتی ہے, جیسے جیسے ایکسپیرینس بڑھتا ہے, جیسے جیسے انسان کی آنیسٹی سامنے آتی ہے, اس کو زیادہ پریویلیجز ہونا شروع ہو جاتے ہیں. بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی بڑی پوزیشن پہ ہوتا ہے اور چھوٹی پوزیشن پہ اس کو لے آیا جاتا ہے, تو یہ کمپنی میں ایز ٹائم پاس ہوتا ہے یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں نا. تو پھر آتا ہے پوائنٹ نمبر 34 کمپیرنگ پرمیشنز رائٹس اینڈ پریویلیجز نا. پرمیشنز کیا ہے؟ ریفر ٹو دا ایکسیس گرانٹیڈ فار این آبجیکٹ اینڈ ڈیٹرمن دیٹ یو کین ڈو with it. For example, you may be granted read جیسے ہم نے وہ ماڈلز پڑھے تھے نا, ریڈ اینڈ رائٹ کے ماڈل سارے ڈومین 3 کے اندر نا, تو اگر کسی کو صرف ریڈ کرنے کا پریویلیج دیا جاتا ہے and execute permission for an application file which gives you the right to run the, آپ رن کر سکتے ہو پھر ایپلیکیشن نا, کیونکہ آپ کو ریڈ کا پریویلیج دیا گیا ہے. پھر آتے ہیں رائٹس.
A right primarily refer to the ability to take an action on the object. For example, a user might have the right to modify the system time on a computer or the right to restore backup data ना, यानी उस एम्प्लॉय को ये राइट दिया गया है कि वो चेंजेस कर सकता है सिस्टम में और है ना डेटा को भी बैकअप कर सकता है. अच्छा, परमिशन और राइट तो हो गए. अब आता है प्रिविलेज, अ कॉम्बिनेशन ऑफ राइट एंड परमिशंस ना. राइट्स एंड परमिशन का कॉम्बिनेशन होता है ये प्रिविलेज ना. फॉर एग्जाम्पल, एन एडमिनिस्ट्रेटर फॉर अ कंप्यूटर विल हैव फुल प्रिविलेजेस ग्रांटिंग द एडमिनिस्ट्रेटर फुल राइट एंड परमिशन ऑन द कंप्यूटर. ठीक है, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है. फिर आता है फिर पॉइंट नंबर 35 बहुत लंबा है, फिर अगर इसी में गई तो बहुत लंबी हो जाएगी रिकॉर्डिंग. तो मेरा ये ख़्याल है कि पॉइंट नंबर 34 के ऊपर जो है हम स्टॉप कर लेते हैं इस पार्ट 5 को, और पार्ट 6 को मैं जो है पॉइंट नंबर 35 पर शुरू करूँगी. ठीक है ना. थैंक यू फॉर लिसनिंग. अस्सलाम वालेकुम.